सुनो समझो सीखो, सुनो समझो सीखो, सुन्नत सीरत इबादत मदीने की बातें, अच्छी बातें, सुनो समझो सीखो। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। प्यारे प्यारे बच्चों, मदनी चैनल के नाज़रीन और नन्ही मुन्नी बच्चियों, वेलकम कहते हैं अपने प्यारे से प्रोग्राम जिसका नाम सारे बच्चों ने ज़ोरदार आवाज़ में बताना है। जी, अच्छी बातें सुनाने के लिए, अच्छी अच्छी दीन की प्यारी प्यारी बातें समझाने और सिखाने के लिए प्यारा सा प्रोग्राम आ चुका है। सुनो समझो सीखो। और आज है 14 रबीउल अव्वल, यानी रबीउल अव्वल की 14 तारीख़ और आज है हज़रत सैयदना इमाम ज़ैनुल आबिदीन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का यौम विसाल, यानी इस दिन आपका उर्स मनाया जाता है, आपका विसाल हुआ था। तो अज़ीम हस्ती हैं। और ये किसके शहज़ादे हैं, किसी को पता है? इमाम ज़ैनुल आबिदीन किसके बेटे हैं? नहीं पता? चलें आज के प्रोग्राम में पता चल जाएगा। बस आपने अच्छे अंदाज से हमारे साथ शामिल रहना है, ठीक है भाई प्यारे प्यारे बच्चों। प्रोग्राम का नाम है सुनो समझो सीखो, ठीक है। तो हम सुनने समझने सीखने आए ना, तो उसके लिए ज़रूरी है कि कान कहाँ होने चाहिए? यहाँ होने चाहिए। इसी से सुनते हैं ना। और सीखते किससे हैं? दिमाग से। दिमाग कहाँ होना चाहिए? वो भी यही होना चाहिए, ठीक है। कान तो आपके यही होंगे क्योंकि आप यहाँ बैठे हैं, जो हम बोलेंगे वो आवाज़ भी कानों में आई जाएगी। लेकिन अगर दिमाग आपका यहाँ नहीं हुआ, दिमाग उधर लाइटों में हुआ, इधर कहीं ज़मीन में किसी चीज़ में हुआ, या घर में कहीं घूम रहा हुआ, तो फिर समझ में कुछ नहीं आएगा। तो आपने कान भी इधर रखने हैं, दिमाग भी इधर रखना है, यानी तवज्जो के साथ आपने शामिल रहना है। तो इंशाअल्लाह अच्छी अच्छी बातें हम सीख कर यहाँ से उठेंगे। इमाम ज़ैनुल आबिदीन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ये बेटे हैं हज़रत इमाम हुसैन के। किसके? इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के। और आप ही से जो है ना, फिर ये जो हुसैनी सैयद कहलाते हैं, यानी इमाम हुसैन की नस्ल से जो सैयद हैं वो हज़रत इमाम ज़ैनुल आबिदीन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के ज़रिए ही आगे ये सिलसिला बढ़ता है, ठीक है। तो आपके बारे में हम कुछ बातें आज के प्रोग्राम में सुनेंगे और भी अच्छी अच्छी बातें इंशाअल्लाह आज हम सुनेंगे। तो जो घरों पर बच्चे मौजूद हैं, आपने कहीं जाना नहीं है, हमारे साथ शामिल रहना है। तो दुरूद पाक की फजीलत सुनते हैं। अल्लाह पाक के आखिरी नबी मक्की मदनी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसे ये पसंद हो कि क़यामत के दिन अल्लाह पाक की बारगाह में पेश होते वक्त अल्लाह पाक उससे राज़ी हो। बात समझ में आ रही है? जिसे ये पसंद हो कि क़यामत के दिन अल्लाह पाक की बारगाह में पेश होते वक्त अल्लाह पाक उससे राज़ी हो, तो उसे चाहिए कि मुझ पर कसरत से दुरूद पढ़े। मरना है, सबने एक दिन मरना है। अल्लाह ताला आपको नेकियों भरी तवील ज़िंदगी अता फ़रमाए। फिर मरने के बाद दोबारा उठाया जाएगा, अल्लाह पाक की बारगाह में पेश किया जाएगा। और उस दिन क्या होगा? सबका हिसाब होगा कि दुनिया में कैसे काम किए थे, अच्छे किए थे कि बुरे किए थे। तो उस वक्त अगर अल्लाह पाक राज़ी हुआ तो अल्लाह पाक की रहमत से हम कहाँ जाएंगे? जन्नत में। हाँ, तो अल्लाह पाक को राज़ी करने का एक बेहतरीन तरीका क्या है कि हम पढ़ें दुरूद पाक, जैसा कि हदीस पाक में भी बयान किया गया। तो आइए मिलकर दुरूद पाक पढ़ते हैं। और मिलकर कैसे पढ़ेंगे? हमारे साथ मौजूद हैं हमारे प्यारे से फ़िदा और रहमान भाई, माशाअल्लाह। तो आप मिलकर फिर पढ़ाएंगे हमें। और रबीउल अव्वल का महीना है, तो इसमें तो हम झूम झूम के पढ़ते हैं, नूर वाला आया है, नूर ले आया है सारे आलम में, ये देखो नूर के साथ छाया है। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह। सुभान अल्लाह। और जोर से हो जाए जरा, सुभान अल्लाह। सरकार की आमद, आका की आमद, दाता की आमद, सोने की आमद। जी, तो प्रोग्राम शुरू हो चुका है। सुनो समझो सीखो और दुरूद पाक भी हमने पढ़ लिया। आप ज़रा आगे चलते हैं और एक सेगमेंट शामिल करते हैं। उसके बाद फिर दोबारा हम फ़िदा और रहमान भाई के पास आते हैं और कुछ कलाम सुनते हैं। सेगमेंट है अल्लाह पाक की नेमतें। सुनो समझो सीखो,
सुनो समझो सीखो। जी, तो सेगमेंट है हमारा अल्लाह पाक की नेमतें। अल्लाह पाक ने हमें बहुत सारी नेमतें अता फरमाई है ना, और यहाँ हमारे साथ काफ़ी सारे बच्चे भी मौजूद हैं। अब नेमतें कौन कौन सी हैं? आइज़ नेमत है, अगर नहीं हो तो कुछ दिखेगा नहीं। ज़बान, दांत, नेमत है। वो खा नहीं सकेंगे, कुछ हैं अच्छी अच्छी ग़िज़ाएँ रखी हुई हैं सामने, मुर्ग मुसल्लम, मुर्गी भुनी हुई, पर दांत ही नहीं ऐसे हम कर रहे हैं। तो दांत कितनी बड़ी नेमत, ये बोलना, ये नेमत है। और सबसे इन नेमतों से बड़ी नेमत है अल्लाह पाक ने अपने प्यारे हबीब अलैहिस्सलातु वस्सलाम हमें अता फरमाए हैं। 12 रबीउल अव्वल को या रबीउल अव्वल के महीने में ख़ास तौर पर हम खुशियाँ मना रहे होते हैं। किस बात की होती है कि अल्लाह पाक ने हमें कौन अता फरमाया? अपना हबीब अता फरमाए, हमारे प्यारे नबी अता फरमाए कि हम उनके उम्मती बन गए। और हम उम्मती बने, हमने उनका कलमा पढ़ा तो हम मुसलमान हो गए, है ना भाई। और आपने हमें ईमान अता फरमाया, कुरान आपके ज़रिए हमें मिला। तो सारी नेमतों से बड़ी नेमत अल्लाह पाक के नबी, अल्लाह पाक के हबीब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ज़ात है, उसी की हम खुशियाँ भी मना रहे होते हैं। और सेगमेंट अल्लाह पाक की नेमत है। अब इसमें होने वाला ये है कि हम अल्लाह पाक की नेमतों को याद करते हैं, और इस अंदाज से याद करते हैं। 2 टीमें बनानी है भाई हमें। ये हो गए हमें 5, ठीक है, ये हो गई टीम ए, और उधर वाली हो गई टीम बी, ठीक है। आप दोनों को हमने ज़रा टाकरा कराना है, लड़ाई मुकाबला कराना है, सही है। लड़ाई वाला नहीं है, कोई नहीं होगा, ऐसा कुछ नहीं है। बस जो है वो होगा, हम कुछ सेगमेंट्स होंगे, उसमें आपने नंबरों के ज़रिए देखते हैं कौन आगे बढ़ता है, ठीक है भाई। तो आप तवज्जो पूरी होनी चाहिए। कौन सी टीम हार रही है? बी। अभी सोच रहे हैं किसको हरवाना है, क्या करना है। तवज्जो रहेगी तो ही आगे बढ़ सकते हैं। मैं दूंगा एक वर्ड, ठीक है आपको, उस वर्ड से आपने अल्लाह पाक की नेमतें बतानी है, ठीक है। अब होगा ये कि जैसे मैंने एक वर्ड दे दिया आपको टे, ठीक है, टे दे दिया फर्ज करें, तो एक नेमत आपने बताई, फिर एक उधर से, फिर एक इधर से, फिर एक उधर से। जो टीम रुक गई, ठीक है, आप मशवरा करके कोई भी बता सकता है, जो रुक गई, नहीं नेमत बता सकी, तो उसका पॉइंट नहीं मिलेगा, और बल्कि उसके सामने वाली टीम को पॉइंट मिल जाएगा। फिर उसके बाद मैं वर्ड चेंज कर दूंगा, ठीक है। फिर उसके बाद दोबारा मुकाबला शुरू हो जाएगा। तो देखते हैं कौन सी टीम ज़्यादा पॉइंट्स लेती है। जो ज़्यादा पॉइंट लेगी वो जीत जाएगी, ठीक है जी। तो रेडी है भाई? जी। तो पहला आपको वर्ड दिया जा रहा है अलिफ। अलिफ से नेमत, जल्दी। अलिफ मद्दा नहीं है, अलिफ है। अलिफ मद, अनार, हाँ ठीक है भाई, अनार। एक अनार 100 बीमार, कहते हैं ना, मुहावरा भी है जी। अलिफ से अंगूर। अंगूर आ गए भाई। क्या हुआ? ये और भी उधर भी दे दे, माइक दे दे आगे पीछे, औरों से भी मशवरा कर लें, कुछ सुन लें जी। अल्लाह पाक की नेमतें हम याद कर रहे हैं, जल्दी, टाइम कम है। अरे अलिफ से तो इतनी ढेर नेमतें आती हैं। एक फिदा और रहमान भाई को अगर मैं बोल दूं, कितनी गिना देंगे अलिफ से नेमतें? हैं फिदा भाई? नहीं गिनाएंगे? ऐसे तो नहीं करें। इंसान आ गया भाई, ज़बरदस्त इंसान। हम इंसान होंगे तो बकिया सब कुछ होगा ना, बेहतरीन भाई। इंसान जी, अनाज। अनाज आ गया भाई। अनाज क्या होता है वैसे? हाँ, क्या तो सही है ना, फिर डर का रहे। खाने पीने की चीज़ें, अनाज जी। अलिफ, अलिफ, जल्दी। क्या माइक से डर लग रहा है? ऐसे यूं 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 कर रहे माइक को देख के। जल्दी सीधे हाथ से माइक को लेना है, देना। 5। इफ्तार। इफ्तार, ठीक है जी, चले इफ्तार, सही है जी। ऊंट। ऊंट, कहाँ है ऊंट? रेगिस्तान में। रेगिस्तान में ऊंट होता है भाई, और जगह नहीं आता। ईद के दिनों में तो यहाँ भी आ जाता है ऊंट। खैर ठीक है जी, ऊंट जी। ऊंटनी। ऊंटनी, ये क्या भाई, ऊंट ऊंटनी अलग अलग है, एक ही होगी, आप दूसरी लाएं। एलोवेरा। एलोवेरा भाई, वाह भाई वाह, एलोवेरा ज़बरदस्त जी। एलोवेरा वैसे इंग्लिश का हो गया ये, एलोवेरा। अंडा। अंडा, अंडा आ गया, जल्दी। 5, 4, 3, 2, 1, 0। और इसी के साथ टीम बी को 1 पॉइंट मिल गया है। चले भाई, नेक्स्ट वर्ड हम आपको दे रहे हैं। चले नेक्स्ट वर्ड है आपका बे। बे, बकरी। बकरी, बिल्ली। बिल्ली जी। बादाम। बादाम आ गए भाई, बादाम, बादाम, जल्दी। बारिश। बारिश, बेर। बेर, बादल। बादल, बिस्किट। बिस्किट, भालू। भालू, भैंस। भैंस, बत्तख। बत्तख,
जल्दी 5 4 3 बुलबुल बुलबुल भेड़िया भेड़िया 5 4 3 2 1 बैगन बैगन बच्चा बच्चा आवाज से नहीं हंसना आवाज से नहीं 5 बूढ़ा जी बूढ़ा बूढ़ा देखिए खाली वर्ड नहीं बनाने के आपने बे से जो वर्ड आते हैं बस आप बोलते चले जाएं उसमें जरा मैं पूछ सकता हूँ ये नेमत कैसे है बेल जी बेल बैल बैल के बहुत सारे काम होते हैं भाई अब बूढ़ा आपने बोल तो दिया बूढ़ा वैसे तो बेचारा ज़ईफ़ हो जाते हैं कमज़ोरी हो जाती है खैर अकल तो कामिल हो जाती है अल्लाह की रहमत शामिल हाल रहे तो जी बोलना बोलना बोलें बताना बनाना तो ये तो इंग्लिश का है बनाना बताना ये बताना क्या मतलब बताना क्या कुछ और लाएं कुछ और जी बचाना बचाना चलें बचाना एक अच्छा हो गया काम जी बेटा जी बेटा बेटा बेटी बेटी एक ही बात है भाई ये नहीं मानेंगे दूसरा लाएं उनकी भी ऊँटनी नहीं मानी थी हमने है ना भाई जी जल्दी 5 बकर खानी बकर खानी ये कौन सी बकर खानी क्या होती है बकर खानी तो नहीं होती है नहीं होती ना भाई फिदा रहमान भाई बकर खानी तो नहीं होती बकरा जी बकरा गुजर गया चल गया घास भी खा गया वो चला गया 5 बकरा ईद चलें बकरा ईद ठीक है जी बुलबुल बुलबुल वो आप ही का था बुलबुल वो कब तक बुलबुल आता रहेगा ये घूम फिर के फिर बुलबुल आ जाता है बार बार बुलबुल आ रहा है 5 4 3 2 1 बाल जी बाल बाल अब मैं गिनता रहता हूँ जल्दी 5 4 3 2 1 0 और क्या हमने आपको हरवा दिया है इस तरह अब 1 पॉइंट टीम ए को भी मिल गया है जल्दी नहीं बता सके ना क्योंकि बे से भी बहुत आते हैं अगर बताने वाले हो तो इस तरीके से 1 पॉइंट दोनों को मिल गया और ये सेगमेंट हमारा खत्म हो गया तो अल्लाह पाक की तो नेमतें इतनी हैं कि हम शुमार करना चाहें तो शुमार नहीं कर सकते बस उसकी नेमतों का हमें शुक्र करना चाहिए और एक अच्छा अंदाज हम इख्तियार करते हैं नंबरिंग का और ये सब असल मकसद यही होता है कि हम इन नेमतों की तरफ तवज्जो रखें और इसीलिए जब खाना खाएं ना तो एक लुक़मे पे हो सके तो हमें कहना चाहिए अल्हम्दुलिल्लाह क्या कहना चाहिए हाँ हर अल्लाह पाक का शुक्र अदा करना चाहिए कि उसने ये नेमत भी दी खाने के लिए मुँह भी दिया ज़बान भी दी दांत भी दिए और फिर पेट में जाने का हजम भी होता है ये सारी बहुत बड़ी अल्लाह पाक की नेमतें हैं जी तो अब चलते हैं फिदा रहमान भाई की तरफ और सुनते हैं उनसे एक कलाम सुनो समझो सीखो सुनो समझो सीखो जी फिदा और रहमान भाई के पास आ चुके हैं और सेगमेंट है हमारा कलाम और आपने तवज्जो के साथ कलाम सुनना है बल्कि हो सके तो मिलकर पढ़ना है पहले हजरत से तो पूछें क्या सुना रहे हैं भाई क्या सुना रहे हैं फिदा और रहमान भाई ज़ायरों पास अदब रखो हवस जाने ज़ायरों पास अदब रखो या ज़ायरों पास से अदब रखो पास से अदब रखो कभी कभी ऐसे कलाम भी सुनने चाहिए ना अब बच्चों से पूछो तो कौन सा सुनना है नूर वाला आया या हस्बी रब्बी तो भाई ये कलाम भी तो सुनने ना थोड़े मुश्किल है इसमें एक ज़ौक़ होता है कैफियत होती है तो इन कलामों को भी सुनना है तवज्जो करेंगे तो इंशाअल्लाह कुछ समझ में आएगा और ये सोच के छोड़ देंगे मुश्किल है तो फिर बिल्कुल नहीं आएगा तो कोशिश करते जाएंगे तो इंशाअल्लाह समझ में आने लगेगा तो चले मिलकर तवज्जो से सुनना है कैसे सुनना है मेरे बच्चों हाँ चले जी सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह मुस्तफा के कदमों में मौत दे दे अल्लाह मुस्तफा के कदमों में मौत दे दे मत पर बने हमारा सरकार का मदीना सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़ायरों पास अदब रखो हवस जाने
کس جانے دو گٹھریاں تو شے امید کی کس جانے دو زائروں پاس ادب رکھو ہوس جانے دو پلٹی آتی ہے ابھی وجد میں جام شیریں پلٹی آتی ہے ابھی وجد میں جانے شیریں پلٹی آتی ہے ابھی وجد میں جانے شیریں نغمۂ کم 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 کا ذرا کانوں میں رس جانے دو نغمۂ کم کم کا ذرا کانوں میں رس جانے دو اے رضا کہ یوں ساغل کٹے جرم کے ساتھ اے رضا کہ یوں ساغل کٹے جرم کے ساتھ دو گھڑی کی بھی عبادت تو برس جانے دو دو گھڑی کی بھی عبادت تو برس جانے دو زائروں پاس ادب رکھو ہوس جانے دو آنکھیں اندھی ہوئی ہیں ان کو ترس جانے دو آنکھیں اندھی ہوئی ہیں ان کو ترس جانے دو سبحان اللہ ماشاء اللہ، بہت خوبصورت کلام سنا رہے تھے ہمارے فدا الرحمان بھائی۔ زائرو پاس سے ادب رکھو ہوس جانے دو، اور اسی کے ساتھ پروگرام ہے ہمارا سنو سمجھو سیکھو، اور ہماری ہے ٹیم اے اور ٹیم بی، اور ان میں ہے مقابلہ جاری۔ ٹیم اے اور ٹیم بی میں ہے مقابلہ جاری، اور ہار جائے گی ہماری ٹیم ابھی سوچتے رہ جاتے ہیں اے ہارے گی بی۔ چلیں بھائی، تو مقابلے کے لیے تیار ہو جائیں، اور مقابلہ ہے ہمارا ثواب کمائیں۔ سنو سمجھو سیکھو، سنو سمجھو سیکھو۔ جی بھائی، تو مقابلہ ہے ثواب کمائیں، اور اس ثواب کمائیں مقابلے میں ہونے والا یہ ہے کہ یہ آپ کو بورڈ نظر آ رہا ہوگا جس پہ لکھا ہوا ہے ثواب، اور ثواب کمائیں میں ہوگا یہ کہ آپ نے کرنی ہوگی یہ اسپون ریس۔ ایک آئیں گے ٹیم اے سے اور ایک آئیں گے ٹیم بی سے، ان کو یہ اسپون دیا جائے گا، اور اسپون میں بریانی نہیں، اس کے اوپر بال ہوگی، اور وہ بال جو ہے وہ آپ نے منہ میں رکھ کے اس کو دوڑنا ہے۔ نہ بال گرنی چاہیے، نہ آپ کو خود گرنا ہے، بلکہ پہلے جو پہنچے گا یہاں بورڈ کے پاس، اور یہاں پر جو یہ ڈیفرنٹ کیٹیگریز آپ کو نظر آ رہی ہیں، متفرق، سیرت، عبادت اور سنت، اس میں اس بال کو
पहुंचाना है, फिर वहाँ आपसे सवाल होगा, सवाल का जवाब देंगे, फिर आपको नंबर मिलेगा। समझ में आ गई? तो आ रहा है कौन मुकाबले के लिए? टीम ए से तो सवाल आ रहे हैं, चम्मच तो एक है मेरे पास आपको देने के लिए, और टीम बी से भी तैयार हैं, चले भाई ऐसा करें, ऐसा करें, ऐसा करें, ऐसा करें, ऐसा करें, ऐसा करें। आपको बुला लेते, आ जाए भाई। क्या नाम है आपका? माइक ले, माइक माइक माइक। अहमद रजा। क्या नाम है? अहमद रजा। वाह भाई वाह, अहमद रजा आ गए। और जी कौन है इधर टीम बी से, कौन आ रहे हैं? चले भाई आप आ जाए। क्या नाम है? मोहम्मद हसन। मोहम्मद हसन। ये ले भाई माइक। अहमद रजा और मोहम्मद हसन, ये आपका चम्मच और उसमें बॉल। कहाँ से आपकी रेस शुरू कराएं? यहीं से करा दें? थोड़ा सा आगे आ जाए भाई। हाँ यहाँ खड़े हो जाएं। ठीक है भाई जी। चले भाई। जी कैसे होना पड़ेगा? ठीक है ना, थोड़ा सा एक दूसरे को यूं यूं करके गिरा भी देंगे ना बॉल, है? ठीक है, ज्यादा नहीं करना भाई, अपनी न गिर जाए इस चक्कर में। चले भाई 1 2 3, जल्दी जल्दी जल्दी, बॉल भी संभालनी है। या अल्लाह, ये क्या हुआ? चम्मच भी चला गया, आपका चम्मच भी चला गया। चले भाई रख दें, स्पून बाहर कर दें। ये स्पून आपका यहाँ आ गया, और दोनों ने एक साथ एक ही उसमें कैटेगरी में। चले इधर आ जाए, इधर आ जाए, वापस अपनी जगह पे आ जाए, यहाँ पर, यहाँ, ताकि यहीं खड़े हो जाएं। आप सवाल दोनों से किया जाता है, क्योंकि दोनों ने एक ही जगह पर पहुंचा दिया है और एक ही साथ। सुन्नत। जी अहमद रजा भाई से सवाल है, किस मौके पर सजदाए शुक्र अदा करना सुन्नत है? किस मौके पर सजदाए शुक्र अदा करना सुन्नत है? खुशी या गमी? बोलना नहीं है। जी अहमद रजा, क्या हो गया मेरे बच्चे? से परेशान हो, यूं यूं यूं। तवज्जो करें, इधर इधर मेरी तरफ देखें। किस मौके पर सजदा शुक्र, यानी शुक्र का सजदा करना, कि अल्लाह पाक ने कोई नेमत दी तो उसके लिए करते ना सजदा शुक्र। किस मौके पर सजदा शुक्र करना सुन्नत है? खुशी के वक्त या गमी के वक्त? कि गम मिला इसलिए सजदा शुक्र करेंगे, या खुशी मिली है? जी। है ना? तो आपका जवाब क्या हो गया है? दुरुस्त हो गया है। हम मुस्कुरा दें माशाअल्लाह। तो जवाब दुरुस्त हो गया है। और हमारे साथ अहमद रजा भाई के साथ कौन है भाई? मोहम्मद हसन। हाँ मोहम्मद हसन। किस चीज़ से सहरी करना सुन्नत है? खजूर से या किशमिश से? खजूर। आपका जवाब मुबारक हो, नंबर ले लिया आपने एक एक। अपनी जगह पे जा सकते हैं माशाअल्लाह। और कौन आ रहे हैं भाई? और कौन आ रहे हैं? आप आ, चले भाई आ जाएं भाई, आ जाएं। और कौन आ रहे टीम बी से? आप आ जाओ। क्या नाम है आपका? माइक कहाँ है? हाँ सीधे हाथ से माइक ले लीजिएगा। क्या नाम है आपका? मोतीसम। जी मोतीसम अहमद। ये क्या नाम है? हमें समझ ही नहीं आ रहा भाई। मोतीसम। मोतीसम। मोहतशम तो होता है। अच्छा नया नाम है भाई, यूनिक सा नाम माशाल्लाह लेकर आए हैं आप। चले अब माइक आप लोग दे दें, मैं स्पून लेकर आ रहा हूँ आप लोगों के लिए। स्पून भी है और बॉल्स भी हैं, और रेस भी होगी। देखते हैं कौन पहले पहुँचता है और कौन क्या करता है। शरारतें नहीं करनी भाइयों, ठीक है? ये लें भाई, ये आपकी आ गई बॉल। चलें और कोशिश करें अलग अलग कैटेगरीज में डालिएगा, ठीक है भाई? रेडी हैं? वो आप क्यों इंस्ट्रक्शन दे रहे हैं भाई? हम मौजूद हैं ना यहाँ पर जी। हाँ इंस्ट्रक्शंस दे लें, अपनी बॉल नहीं समझ रही जी। हाँ और भाई कुछ और समझाना है आप लोगों ने? आखिरी सलाम कर लें, अलविदा कर ले, हो गया जी। 1 2 3, जल्दी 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 जल्दी। ये क्या हुआ? ये कहाँ चली गई बॉल्स? उठाएं, अब दोनों की गिर गई, दोबारा करना पड़ेगा रेस, दोबारा करनी पड़ेगी। आ जाएं, वापस आ जाएं जी। चलें दोबारा से 1 2 3। जी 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 जल्दी जल्दी के साथ साथ संभालना भी है खुद को, और एंड टाइम पे बॉल नहीं संभली। और माशाअल्लाह, वाह भाई वाह, उन्होंने भी एक में बिलाखिर सुन्नत वाले में 2-2 तो गई हुई थी, तीसरी भी पहुंचा दिया आपने, और आप पीछे रह गए। क्या करना है अब आपका? कुछ नहीं करना आपका। ये तो अब ये 1 नंबर आप काट लें, और अगले में जब ये जीते ना तो इनसे ये 1 नंबर हमने वापस इनको नहीं देना, ठीक है? ये उल्टे हाथ से लिया ना आपने, फिर बैठ जाएं आप माइक ले सकते हैं। आपसे सवाल ये किया जाएगा
کہ یہ بتائیں کہ سوتے وقت کون سی چیز آنکھوں میں لگانا سنت ہے؟ سرما. تو سرما. بتانے دیں، آپ لوگ بھی تو بتا رہے تھے اس سے پہلے ہیں، ابھی ان کی شکایت لگا رہے ہیں، ان کو نہیں بتا رہے تھے، پیچھے سے بول رہے تھے نا یہ لوگ، دیکھیں سارے بول رہے تھے. جی کیا چیز لگانا سنت ہے؟ سرما. سرما. اور دانتوں کو صاف کرنے کے لیے کیا استعمال کرنا سنت ہے؟ مسواک. مسواک. اور آپ نے یہ بتانا ہے کہ اور کیا بتائیں گے؟ اور کچھ بتائیں گے؟ کیا بتائیں گے؟ کچھ بھی بتا دیں گے. چلے آپ نے دو بتا دیے، ماشاءاللہ آپ کا جواب درست ہے. تو اس طرح ٹیم بی نے یہ سیگمنٹ جیت لیا ہے. کہتے ہیں مبارک ہو. چلیں اب آپ جا سکتے ہیں اپنی جگہ پر. جی تو اسی کے ساتھ یہ ہمارا سیگمنٹ کمپلیٹ ہوا، جس میں کچھ تھوڑا سا ایک انجوائمنٹ بھی ہو گئی اور کچھ نہ کچھ ہمیں سیکھنے کو بھی مل گیا. اور اب ہم آگے چلتے ہیں، ایک نیکسٹ سیگمنٹ شامل کرتے ہیں. اور آج جیسے میں نے عرض کیا تھا کہ 14 ربیع الاول ہے، جو کہ عرس کا دن ہے حضرت سیدنا امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا. تو ان کے حوالے سے کچھ اچھی باتیں ہم نے سننی بھی ہے. تو آج کن کا عرس ہے؟ جی تو ہم نے ان کے حوالے سے کچھ باتیں سننی ہیں. تو آئیے چلتے ہیں اللہ والوں کی باتیں. سنو سمجھو سیکھو، سنو سمجھو سیکھو. جی تو ہم سنیں گے حضرت سیدنا امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں کچھ باتیں. آپ کو ہم بتاتے ہیں کہ مدینہ پاک میں کچھ غریب گھرانے تھے. کون سے گھرانے تھے؟ ہاں، غریب گھرانہ کیسا ہوتا ہے؟ کھانے پینے کی ذرا مشکل ہوتی ہے، تکلیف ہوتی ہے، لیکن ہوتا یہ تھا کہ ان کے کھانے پینے کا انتظام نہ راتوں رات ہو جاتا تھا. کھانے پینے کا انتظام کوئی آتا تھا اور گھر کے باہر جو ہے وہ راشن وغیرہ رکھ کر چلا جایا کرتا تھا، اور جو راشن وغیرہ دے کر جاتا تھا اس کا پتہ بھی نہیں چلتا، اس کا پتہ بھی نہیں چلتا. یہاں تو اگر ہم کسی کو ویسے ہی کبھی کوئی مدد بھی کر دیں تو اگر کسی نے دیکھا نہیں ہو تو 50 لوگوں کو خود بتا دیتے ہیں بھائی فلاں کو میں نے دیا تھا یہ ہے. اور یہاں کیا تھا کہ راتوں کو وہ کھانے پینے کا انتظام کر کے وہ صاحب چلے جایا کرتے تھے اور ان کا پتہ بھی نہیں چلتا تھا. اچھا، وقت گزرتا رہا اور شہر مدینہ میں 100 کے قریب گھروں کو سامان زندگی ملتا رہا. اور وہ گھرانے کتنے تھے؟ 1-2 نہیں تھے بلکہ 100. اتنی بڑی تعداد ہوئی نا، سب کو جو ہے وہ سارا انتظام کرنا، پھر اس کے لیے وقت نکالنا، رات کو جانا، یہ ایک بڑا کام ہے. ٹھیک ہے جی. اچھا پھر کیا ہوا؟ مدینے میں ایک عظیم ہستی کا انتقال ہو گیا. اچھا ادھر انتقال ہوا اور ادھر وہ کھانا پینا ملنا بند ہو گیا. تو اس سے پھر پتہ چلا کہ بھائی یہ کون رکھ کے جاتا تھا؟ وہ رکھ کے جاتے تھے جن کا اب انتقال ہو گیا، اور وہ کوئی اور نہیں تھے، وہ تھے حضرت امام زین العابدین رضی اللہ تعالی عنہ. جی یہ پوشیدہ صدقہ کرنے والے وہ عظیم بزرگ کوئی اور نہیں بلکہ حضرت مولا علی مشکل کشا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پوتے، شہید کربلا امام حسین کے بیٹے حضرت امام زین العابدین علی اوسط رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ تھے. اچھا، امام زین العابدین کا جو نام تھا وہ تھا علی اوسط. کیا نام تھا؟ علی اوسط. حضرت امام حسین کے 3 بیٹے تھے. تو حضرت امام حسین کے کتنے بیٹے تھے؟ 3. ایک تھے علی، پہلے جو تھے ان کا کیا نام تھا؟ علی. اور جو دوسرے نمبر کے تھے ان کا نام تھا علی. اور جو تیسرے نمبر کے بیٹے تھے ان کا نام تھا علی. تینوں کا نام تھا علی. ہے نا ایسا حیرت انگیز. اور امام حسین کے ابو جان کا نام تھا علی. کیا بات ہے، علی نام سے کتنا پیار ہے. تو امام حسین نے اپنے والد کے نام پہ ہی تینوں بچوں کے نام رکھ دیے علی. کیا بات ہے. اب ہو سکتا ہے آپ سوچ رہے ہوں کہ بھائی اب گھر میں نام کس لیے رکھا جاتا ہے؟ پہچان کے لیے نا. اب آواز دی ابو نے علی یہ کر دو، تو اب کون سے والا علی؟ 3 بچوں، تینوں کا نام علی ہے. بات سمجھ میں آ رہی ہے نہیں آ رہی؟ تو پہچان کے لیے پھر آپ نے یہ کیا کہ جو سب سے بڑے تھے ان کا نام ہو گیا علی اکبر. کیا نام ہو گیا؟ علی اکبر. ہاں، اکبر کا مطلب ہوتا ہے بڑا. ٹھیک ہے، علی اکبر. چونکہ وہ بڑے تھے تو ان کو کہہ دیا علی اکبر، یعنی بڑے والے علی. اور جو درمیانے تھے ان کا نام ہو گیا علی اوسط. کیا ہو گیا؟ علی اوسط. اوسط کہتے ہیں درمیانہ، مڈل، بیچ کے. اور جو چھوٹے تھے ان کا نام ہو گیا علی اصغر. اصغر کا مطلب ہوتا ہے چھوٹا. تو بڑے والے علی، علی
اکبر، اور جو درمیان والے تھے مڈل والے تھے وہ علی اوسط اوسط، اور جو چھوٹے تھے وہ علی اصغر اصغر۔ اچھا، کربلا میں علی اکبر کا بھی انتقال ہوا تھا، جو میدان کربلا جہاں پر یہ واقعہ کربلا ہوا، جہاں جنگ ہوئی تھی، اس میں علی اکبر جو بڑے تھے ان کا بھی انتقال ہوا تھا، اور جو علی اصغر تھے جو گود میں تھے ان کو بھی معاذ اللہ یزیدیوں نے شہید کر دیا تھا۔ اور وہاں پر یہ علی اوسط جن کا نام ہے اور جن کا لقب ہے امام زین العابدین، وہ بھی تھے لیکن بیمار تھے کافی، تو یہ جو ہے اس میدان میں وہاں پر کربلا کے موقع پر شہید نہیں ہوئے تھے، اور پھر ان سے ہی جو ہے یہ نسل آگے بڑھی تھی۔ تو یہ 3 بیٹے، ٹھیک ہے، یہ یاد رکھیں، آپ یاد رکھیں گے نا، ہو سکتا ہے بڑے ہو جائیں تو بھی آپ کو یہ باتیں یاد رہیں، اور بڑے بڑوں کو بھی یہ باتیں بعض اوقات پتہ نہیں ہوتی، ٹھیک ہے۔ تو آج جن کا ہم ذکر کر رہے ہیں امام زین العابدین، ان کا نام کیا تھا؟ علی اوسط۔ بڑے والے ان کا نام کیا تھا؟ علی اکبر۔ اور چھوٹے والے علی اصغر، ٹھیک ہے جی۔ اور آپ رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی ولادت جو ہوئی تھی وہ 38 سنہ ہجری کو مدینہ پاک میں ہوئی تھی، 38 سنہ ہجری کو مدینہ پاک میں ہوئی۔ آپ کا نام علی رکھا گیا، آپ کی کنیت تھی ابو الحسن، اور بہت زیادہ عبادت کرنے کی وجہ سے آپ رحمۃ اللہ تعالی علیہ سجاد اور زین العابدین یعنی عبادت گزاروں کی زینت کے لقب سے مشہور ہوئے۔ چونکہ آپ بہت زیادہ عبادت کرتے تھے، سجدے کرتے تھے، تو سجدے چونکہ بہت کرتے تھے لہٰذا آپ کا لقب ہو گیا سجاد۔ سجاد کا مطلب ہوتا ہے بہت زیادہ سجدے کرنے والا۔ سجاد بعضوں کا نام بھی ہوتا ہے نا، تو سجاد کا مطلب ہے سجدے سے ہی نکلا ہے، سجاد مطلب بہت زیادہ سجدے کرنے والا۔ اور زین العابدین، زین کہتے ہیں زینت کو، اور عابدین عبادت کرنے والے، تو زین العابدین عبادت کرنے والوں کی زینت۔ تو آپ چونکہ بہت زیادہ عبادت کرتے تھے اور بہت اچھے انداز سے کرتے تھے لہٰذا آپ کو زین العابدین کہا جانے لگا۔ اور امام زین العابدین رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ 2 سال اپنے دادا حضرت مولا علی مشکل کشا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پرورش میں رہے، پھر 10 سال اپنے تایا جان حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تربیت میں رہے، اور پھر تقریباً 11 سال اپنے ابو جان حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ کی نگرانی میں علم دین حاصل کرتے رہے۔ اور امام زین العابدین رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی ایک عادت میں صلہ رحمی اور سخاوت اور چھپ کر صدقہ کرنا شامل تھا۔ اچھا، ایک مرتبہ آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کو کنیز وضو کروا رہی تھی، آپ کی کنیز خادمہ سمجھ لیجیے، وہ وضو کروا رہی تھی کہ اس کے ہاتھ سے برتن چھوٹ کر آپ کے چہرے سے ٹکرایا، ہاتھ سے برتن چھوٹ گیا اور آپ کے چہرے پر، آپ کے منہ پر جا کر لگا، اور آپ کا چہرہ زخمی ہو گیا، کوئی بھاری برتن ہوگا، آپ کا چہرہ زخمی ہو گیا۔ آپ نے سر اٹھا کر اس کی طرف دیکھا، اس نے معافی کی فضیلت پر ایک آیت مبارکہ پڑھ دی، تو جسے سن کر آپ رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے نہ صرف اسے معاف کیا بلکہ ارشاد فرمایا جات وہ اللہ پاک کی رضا کے لیے آزاد ہے۔ ہم پر تو کوئی غلطی سے ہمارے پاؤں پہ کسی کا پاؤں آ جائے، وہ تو مکہ ماروں گا، کون ہی ماروں گا تیرے منہ پہ، یوں کر دوں گا، حالانکہ اس بیچارے کا غلطی سے پاؤں آیا ہوتا ہے، اور یہاں تو اس سے بھی غلطی ہوئی تھی لیکن پورا وہ ہاتھ سے برتن چھوٹا آپ کے منہ پہ لگا، منہ آپ کا چہرہ زخمی ہو گیا، فیس زخمی ہو گیا، لیکن آپ نے اس کو معاف کر کے اس کو آزادی کر دیا، ٹھیک ہے، اور یہ آپ کا انداز تھا۔ اسی طریقے سے امام زین العابدین میدان کربلا کی طرف جانے والے حسینی قافلے میں بھی شامل تھے، لیکن آپ کیا تھے؟ بیمار تھے، ٹھیک ہے جی، اس لیے یزیدی لشکر آپ کو شہید نہ کر سکا۔ آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ سے ہی حسینی سادات کی نسل آگے بڑھی۔ 14 ربیع الاول سن 94 ہجری کو 56 ایئرز کی عمر میں امام زین العابدین رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا وصال ہوا، انتقال ہوا، اور آپ کا مزار مبارک سب سے افضل قبرستان جنت البقیع میں ہے۔ اللہ پاک کی ان پر کروڑوں رحمتیں ہوں، اور ان کے صدقے ہماری مغفرت ہو، بے حساب مغفرت ہو۔ یہ تھا سیگمنٹ ہمارا، کون سا تھا؟ کون سا سیگمنٹ تھا ہمارا؟ اللہ والوں کی باتیں۔ کون سا سیگمنٹ تھا؟ اللہ والوں کی باتیں۔ جی، تو ایک اور سیگمنٹ اپنے پروگرام میں ہم شامل کرتے ہیں جس کا نام ہے یاد رکھیں اور بتائیں۔ سنو سمجھو سیکھو، سنو سمجھو سیکھو۔ جی، یاد رکھیں اور بتائیں۔ اس میں ہوگا یہ کہ پیارے بچوں پھر مقابلہ ہونے والا ہے ٹیم اے اور بی میں، اور آپ کو اسکرین کے اوپر جو ہے وہ کچھ جملے دکھائے جائیں گے، ٹھیک ہے، اور وہ جملے دکھانے کے بعد جلدی سے ہٹا لیے جائیں گے۔ اب آپ کو وہ یاد رکھنے ہیں کہ وہ کیا کیا جملے تھے، اب کون کون بتاتا ہے کون نہیں بتاتا یہ پتہ چلے گا۔ ٹیم اے سے کون آ رہا ہے بھائی مقابلے کے لیے؟ آپ آ جائیں، چلے بھائی آپ آ گئے۔ اور کون آئیں گے ٹیم بی سے؟
آپ آ رہے ہیں؟ چلے آپ آ جائیں, کھڑے ہو جائیں اپنی جگہ, مائک لے لیں, سیدھے ہاتھ میں مائک لے لیں, ٹھیک ہے جی, کھڑے ہو جائیں, تھوڑا سا آگے ہو جائیں. اسکرین پر جو ہے وہ ہم آپ کو الفاظ دکھائیں گے اور وہ آگے چلے جائیں گے, ٹھیک ہے. اس کے بعد میں آپ سے پوچھوں گا کون زیادہ جملے یاد رکھتا ہے, دیکھتے ہیں آپ کے ذہانت کا مقابلہ ہے. جی, مسلمان دھوکہ دینے والا نہیں ہوتا, سنت میں عظمت ہے, امامہ فرشتوں کا تاج ہے, افضل دعا الحمدللہ ہے, جیسا کرو گے ویسا بھرو گے. جی, اب دیکھتے ہیں کون سناتا ہے کون نہیں. جی, جیسا کرو گے ویسا بھرو گے, جیسا کرو گے ویسا بھرو گے. ویسا بھرو گے. جی, امامہ فرشتوں کا تاج ہے. ٹھیک ہے جی, امامہ فرشتوں کا تاج ہے, اور تو یہ تاج آپ بھی تو سجا سکتے ہیں سر پہ. جی, مسلمان دھوکہ نہیں دیتا. مسلمان دھوکہ نہیں دیتا. جی, رک گئے. جی, آپ کو یاد آ رہا ہے تو آپ بتا سکتے ہیں, پوائنٹ آپ کا ہو جائے گا. مسلمان دھوکہ نہیں دیتا, یا جملہ تھوڑا سا چینج ہے, ویسے مسلمان دھوکہ دینے والا نہیں ہوتا. آپ نے چپ رہنا ہے, ان کو خود سے کرنا ہے. افضل دعا الحمدللہ ہے. افضل دعا الحمدللہ ہے. اور ایک جملہ بھی رہتا ہے, بتا سکتے ہیں, سنت. سنت وہ مڑ کے دیکھ رہے ہیں, کوئی تو انہیں کچھ بتا دو, مڑ کے دیکھ رہے ہیں, نہیں ہے. سنت میں عظمت ہے. تو یہ جملہ رہ گیا, اور زیادہ جملے بتائیں. ہمارے کیا نام ہے آپ کا؟ احمد. احمد بھائی نے زیادہ جملے یاد رکھے, اس لیے پوائنٹ مل گیا ہے احمد بھائی کو. لیکن وہ ہم نے ان کا کاٹنا بھی تھا نا پوائنٹ. ہاں, الٹے ہاتھ والا, پھر کیا ہوگا؟ وہ پوائنٹ تو کٹے گا بھائی, کیونکہ آپ لوگوں کو میں نے کئی دفعہ بتایا کہ سیدھے ہاتھ سے لینا ہے, سیدھے ہاتھ سے دینا ہے. لینا ہے. تو اس طرح آپ نے پوائنٹ لے لیا ہے, اور اس کا آپ کو مبارک ہو, لیکن وہ پوائنٹ ہم نے آپ سے واپس بھی لے لیا ہے. ٹھیک ہے بھائی, تو اس طرح ایک اعتبار سے آپ جیت گئے, لیکن تھوڑے تھوڑے سے ہم نے آپ کو ہرایا بھی ہے. ٹھیک ہے, برابر ہو گیا, یوں کہہ لیجئے. اپنی اپنی جگہ پہ جا سکتے ہیں. ویسے ماشاءاللہ ٹیم اے آگے بڑھ گئی ہے. تو اب مزید اپنے پروگرام میں سیگمنٹ شامل کریں گے, اور چلتے ہیں نیکسٹ سیگمنٹ کی طرف, جس کا نام ہے جملہ مکمل کریں. سنو سمجھو سیکھو, سنو سمجھو سیکھو. جی, تو پیارے بچوں, سیگمنٹ ہے جملہ مکمل کریں, اور اس میں ہونا یہ ہے کہ یہاں آپ کو بورڈ نظر آ رہا ہے, اس بورڈ پہ لکھا ہوا ہے جملہ مکمل کریں, یعنی سینٹنس کو کمپلیٹ کرنا ہے. سینٹنسز یہاں پر موجود ہیں, مگر اس میں کچھ حصہ ہم نے چھپا دیا ہے, کچھ حصہ اس کا ہڈن ہے, اور وہ جو ہڈن ہے وہ آپ نے بتانا ہے. اور وہ کیسے بتائیں گے, اب یہ آپ کا کام ہے, کیسے بتائیں گے. بھائی ٹیم اے سے کون آ رہا ہے مقابلے کے لیے؟ کون آ رہے ہیں بھائی؟ یہ ایک جو ہیں یہ پیارے سے بچے, یہ کیوں نہیں آتے؟ آپ کو لائیں گے ہم ہاتھ پکڑ کے. کیا نام ہے آپ کا؟ یہ مائک دیں بھائی ذرا سیدھے ہاتھ سے. کیا نام ہے آپ کا؟ بلال. زور سے بتانا ہے. بلال. روئیں گے تو نہیں ابھی؟ پکی بات ہے, روئیں گے تو نہیں؟ نہیں. ڈر کیوں لگ رہا ہے آپ کو؟ مائک سے ڈر گئے آپ, میں نے مائک اوپر کیا, آپ پیچھے ہو گئے. چلے بھائی, آپ کے ساتھ ہم یہاں کھڑے ہو جاتے ہیں, ٹھیک ہے بھائی. لکھا ہے عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم, پھر چھپا ہوا ہے کچھ, کی بھی عید ہے. اب یہ بتانا ہے کس کی عید ہے, زور سے بتا دے. عیدوں کی. عیدوں کی. آخری فیصلہ آپ کا. دیکھ لیں غلطی ہو گئی تو آپ کی ٹیم کو ویسے ہی 1 نمبر پچھلی دفعہ بھی ہم نے واپس لے لیا تھا آپ لوگوں کا. جی عیدوں. چلے بھائی, یہ ہٹاتے ہیں ہم. یہاں کیا آ گیا ہے جی؟ عید میلاد النبی, عیدوں کی بھی عید ہے, بالیقین ہے عید عیداں, عید میلاد النبی. عید میلاد النبی تو عیدوں کی بھی عید ہے. عید میلاد النبی تو عیدوں کی بھی عید ہے. بالیقین ہے عید عیداں, عید میلاد النبی. مرحبا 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 مکی مدنی, مرحبا
بھائی کون آ رہے ہیں آپ میں سے؟ آپ کیوں نہیں آتے؟ ادھر ادھر اشارے کر رہے، جو نہیں آتا میں اس کو لاؤں گا. آ جا آ جا آ جا، وہ کچھ نہیں بتا سکیں گے. یہ آ گیا. کیا نام ہے آپ کا؟ محمد حسان. جملہ ہے عاشقان رسول، پھر آگے چھپا دیا ہے، اور اب گرین کلر کے ہم نے اس سے چھپایا ہے کہ نظر بھی نہیں آیا. عاشقان رسول کے مہینے میں ڈیش اور پھر کی خوب محفلیں سجاتے ہیں. عاشقان رسول 12 ربیع الاول کے مہینے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خوب محفلیں سجاتے ہیں. آپ نے کہا عاشقان رسول 12 ربیع الاول کے مہینے میں. یہ 12 ربیع الاول کا مہینہ کون سا ہوتا ہے؟ یہ مجھے نہیں پتہ چلا آج تک. ربیع الاول کا مہینہ تو مجھے پتہ ہے، یہ 12 ربیع الاول کا مہینہ کون سا ہے؟ کے مہینے میں. کے مہینے میں؟ کس مہینے میں؟ 12 ربیع الاول کے یا ربیع الاول کے؟ ربیع الاول. ہاں میرے بچے، ربیع الاول کا مہینہ اور 12 تاریخ ہوتی ہے. خیر وہ 12 تاریخ ایسی غالب آتی ہے کہ سارا مہینہ ہی ہمارے بچے بولتے ہیں 12 ربیع الاول کا مہینہ. تو آئیے دیکھتے ہیں آپ کا جملہ بھی صحیح بنا ہے نہیں بنا. عاشقان رسول ربیع الاول کے مہینے میں، اور آگے ہو گیا کہ مہینے میں کیا سجاتے ہیں؟ میلاد النبی کی. آپ نے یہاں کچھ اور بولا تھا ویسے، ہے نا؟ چلیں پھر بھی ہم آپ کا جواب درست مان لیتے ہیں. اور کوئی شعر سنائیں گے ہمارے فدا الرحمان بھائی؟ 12 ربیع الاول کو وہ آیا در یتیم، ماہ نبوت میرے رسالت، ماہ نبوت میرے رسالت، صاحب خلق عظیم مدی اللہ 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 لا الہ الا ہو. سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاء اللہ. تو کون آ رہے ہیں بھائی ٹیم اے سے؟ آپ آ رہے ہیں؟ آ جائے بھائی، آ جائے، جلدی سے آ جائیں، جلدی سے آ جائیں، جلدی سے آ جائیں. اور جملہ کیا ہے؟ پہلا لفظ ہی چھپا ہوا ہے، پھر اس کے بعد ہے دن آخری نبی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی، پھر جملہ چھپا ہوا ہے ہوئی تھی. اب آپ نے بتانا ہے پہلا ورڈ کیا ہے. ربیع الاول. جی ربیع الاول. ربیع الاول. یہ کیا جملہ ہوگا؟ ربیع الاول دن آخری نبی محمد عربی. جملہ ہی نہیں بن رہا. جملہ تو صحیح کرے، سینٹینس کے کچھ لاجک تو بنے. جی احمد رضا بھائی کوئی مدد لے آئے، جائے بھاگ کے جائے. 5 4 3 وہ آدھے سے واپس آ گیا. جی پیر. پیر. پیر دن یا پیر کے دن. اچھا یوں کھڑے ہو نا، ٹھیک ہے. پیر کے دن آخری نبی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش. ولادت. ولادت. چلے یہاں سے دیکھتے ہیں. ولادت تو ٹھیک ہو گیا. اور اب فدا الرحمان بھائی کون سا شعر سناتے ہیں وہ دیکھتے ہیں ہم. جی پیر کے دن آخری نبی محمد عربی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ولادت ہوئی تھی. آپ کا جواب درست ہے. اور دیکھتے ہیں شعر کون سا لائیں فدا الرحمان بھائی. پر نور ہے زمانہ صبح شب ولادت، پر نور ہے زمانہ صبح شب ولادت، صبح شب ولادت، پردہ اٹھا ہے کس کا صبح شب ولادت، پردہ اٹھا ہے کس کا صبح شب ولادت. سبحان اللہ. پیر کے دن صبح صادق کے وقت آمینہ کے گھر میں وہ نور چمکا جس نے ہماری قسمت کو چمکا دیا. پر نور ہے زمانہ. کون آ رہے بھائی ٹیم بی سے؟ آپ آ رہے ہیں؟ آ جائیں جلدی سے آ جائیں. ماشاء اللہ مائک تو لے جائیں میرے بچے. جی کیا نام ہے آپ کا؟ ساحل. آپ کا نام ساحل ہے، اور یہاں لکھا ہوا ہے ورڈ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جہان والوں کے لیے. پھر ورڈ چھپا ہوا ہے بن کر تشریف لائے ہیں. جی نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم
पूरे जहान वालों के लिए रहमत बनकर तशरीफ, पूरे आएगा तमाम आएगा, देख ले, तमाम जहान वालों, तमाम जहान वालों के लिए रहमत बनकर तशरीफ लाए हैं। अब तो फिदा और रहमान भाई को ज़बरदस्त सा शेर सुनाई देंगे। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम तमाम जहान वालों के लिए रहमत बनकर तशरीफ लाए हैं। जवाब दुरुस्त हो गया है। 12वीं का नूर दिल पे छा गया, 12वीं का नूर दिल पे छा गया, 12वीं का नूर दिल पे छा गया। आ गए नबी आखिरी नबी, आ गए नबी आखिरी नबी। नूर से सजा अर्श किबरिया, नूर से सजा अर्श किबरिया। आ गए नबी आखिरी नबी, आ गए नबी आखिरी नबी। बीबी आमिना का घर नूर से सर बसर, आ गए रोशनी में शाम के मगल नजर, आ गए रोशनी में शाम के मगल नजर। जाने आमिना नूर किबरिया, जाने आमिना नूर किबरिया। आ गए नबी आखिरी नबी, आ गए नबी सबसे आखिरी नबी। मोहम्मद मुस्तफ़ा सबसे आखिरी नबी, अहमद मुजतबा सबसे आखिरी नबी। आमिना का लाडला सबसे आखिरी नबी, शाह हर दो सरा सबसे आखिरी नबी। ताजदार अंबिया सबसे आखिरी नबी, बच्चा बच्चा बोल उठा सबसे आखिरी नबी। आखिरी नबी आखिरी नबी, आ गए नबी आखिरी नबी। बोलो आ गए नबी आखिरी नबी, आ गए नबी आखिरी नबी। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। और इसी के साथ हमारा ये प्यारा सा प्रोग्राम सुनो समझो सीखो अपने इख्तिताम को पहुंचा। और आपने हमें दुआ में याद रखना है। हम जा रहे हैं मगर किड्स मंदी चैनल आ रहा है, प्यारे प्यारे से प्रोग्राम से आप देखते रहिए, हमें दुआ में याद रखिए। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सुनो समझो सीखो, सुनो समझो सीखो। सुन्नत सीरत इबादत मदीने की बातें, अच्छी बातें। सुनो समझो सीखो। बच्चों का मदनी चैनल आ गया, बच्चों का आ गया